बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल AK फूड्स कोटली। आज मैं आपको मज़ेदार और खुशबूदार दलीम या जिसे हलीम भी कहते हैं बनाना सिखाऊंगी। इसके लिए जो चीज़ें चाहिए उनमें 1 पाव मैंने माश की दाल ले ली है, 1 पाव मैंने लाल मसूर की दाल ली है, 1 पाव ही मैंने इसमें चावल ले लिए हैं, 1 पाव मैंने मूंग की दाल ले ली है और 1 पाव ही चने की दाल ले ली है। इसके साथ 1 पाव मैंने दलिया ले लिया है गंदम का। इसके साथ ही हलीम का मसाला तैयार करने के लिए जो चीज़ें चाहिए उसमें 4 सब्ज़ इलायची, 2 बड़ी इलायची, 1 बड़ा टुकड़ा दालचीनी का, 1 तेज़पात, 2 चम्मच इसमें सौंफ चाहिए, 2 चम्मच ज़ीरे के चाहिए और 3 से 4 चम्मच हमें सूखे धनिए के चाहिए। इनको हम अच्छी तरह से भून कर इनका मसाला बना लेंगे। दालों को 4 से 5 घंटे खूब अच्छी तरह हमने भिगो दिया था। अब मैं एक बड़ा पैन ले लूँगी, इसमें दालों को बॉईल करने के लिए रख दूँगी। बड़े पैन में सारी दालों को शामिल कर लूँगी। इसमें मैंने दलिया ऐड नहीं किया, दलिए को मैं अलग बॉईल करूँगी क्योंकि वो ज़्यादा टाइम लेगा। दालों को एक बड़े पतीले में मैंने डाल दिया है और एक जग भर के इसमें मैंने पानी ऐड कर दिया है ताकि अच्छी तरह से बॉईल हों। दालें बॉईल हो रही हैं और इनके ऊपर जो झाग आ रही है इसको मैं रिमूव करती जाऊँगी। ये हमें साथ साथ रिमूव करनी होती है, इसको साथ साथ रिमूव करते जाएंगे। और एक अदर पैन में मैं दलिया रख दूंगी बॉईल करने के लिए, वो भी हमारा साथ साथ बॉईल होता जाएगा। दलिए को बॉईल करने के लिए हमें 30 मिनट लगे हैं। अब अच्छी तरह से ये बॉईल हो गया है। अब मैं इसको उतार लूँगी और साथ ही मैं कौरमे की तैयारी करूँगी। कौरमे के लिए मैं एक प्रेशर कुकर ले लूँगी। प्रेशर कुकर में मैंने 1 कप ऑयल डाल दिया है। उसके साथ ही मैं 3 से 4 प्याज शामिल कर दूंगी जिनको मैंने लच्छेदार काट लिया है। अब इसको मैं गोल्डन ब्राउन करूंगी। पहले प्याज गोल्डन ब्राउन हो गए हैं। अब इसमें मैंने 1 चम्मच भर के लहसुन अदरक का पेस्ट शामिल कर लिया है और इसको भी मैं खूब अच्छी तरीके से भून रही हूँ। अच्छे तरीके से भुनाई करने के बाद इसमें मैं गोश्त ऐड करूँगी। गोश्त इसमें मैं बीफ का ऐड करूँगी। 1 किलो मैं बीफ ले लूँगी जिसको मैं हड्डियों के साथ यूज़ करूँगी। आप चाहें तो बोनलेस भी यूज़ कर सकते हैं, आप चाहें तो इसको चिकन में भी बना सकते हैं। बोन्स के साथ बनाने में इसके टेस्ट जो है वो ज़्यादा निकल के आएगा। अब इसको साथ साथ भूनती जा रही हूँ। अच्छी तरह से इसकी भुनाई करनी है ताकि इसकी स्मेल जो है वो रिमूव हो जाए। अच्छी तरह इसको भूनते जाएंगे। साथ ही हमारे दालें भी बॉईल होके बहुत अच्छी सी गल चुकी हैं। इसको साथ साथ मैं किसी घोटने की मदद से घोटती जाऊंगी जब तक हमारा कोरमा रेडी हो रहा है। इस दालों को भी साथ साथ मैश करते जाएंगे ताकि वो बहुत अच्छी सी फाइन मैश हो जाएं। अगर आपके पास घोटना हो तो आप उसकी मदद से घोटते जाएं, वरना आप इसको ब्लेंडर में भी ब्लेंड कर सकते हैं। अब कोरमे में मैं जो खुशबूदार मसाला मैंने पीसा था भूनकर वो मैं ऐड कर लूँगी। अच्छी तरह से इसको हिलाऊंगी और भूनती जाऊंगी। साथ साथ मज़ेदार सी खुशबू इसमें आनी शुरू हो गई है। अब इसमें मैं नमक ऐड करूंगी। नमक इसमें मैं 1.5 चम्मच ऐड करूंगी। नमक ऐड करने के बाद इसमें मैं हल्दी ऐड करूंगी। हल्दी इसमें मैं 1 टेबल स्पून ऐड करूंगी और साथ ही इसमें मैं सुरख मिर्च ऐड कर दूंगी। सुरख मिर्च इसमें मैंने कुटी हुई ऐड की है, ये भी मैंने तकरीबन 1.5 चम्मच ऐड की है। साथ ही साथ इसको खूब अच्छे तरीके से भूनते जाएंगे। अच्छे तरीके से भूनने के बाद इसमें मैं 4 से 5 टमाटर लिए थे, उनको धोकर उनको ब्लेंड कर लिया था, उनका पेस्ट मैं इसमें शामिल कर लूँगी और इसको मज़ीद अच्छे तरीके से भूनती जाऊँगी। इसकी भुनाई करने के बाद इसमें मैं पानी शामिल करके इसको स्टीम लगा दूंगी। स्टीम इसको मैं तकरीबन 30 से 35 मिनट लगाऊंगी ताकि ये अच्छे से गल जाए गोश्त और इसके रेशे जो हैं वो अलग हो जाएं। 2 गिलास इसमें मैं पानी के शामिल करूंगी और इसको स्टीम लगाकर छोड़ दूंगी गलने के लिए। 30 से 35 मिनट के लिए मैं इसको छोड़ दूंगी, स्टीम लगा दूंगी। साथ ही साथ दालों को हम घोटते जाएंगे। बहुत अच्छे तरीके से ये बॉयल हो गई थी क्योंकि 3 से 4 घंटे हमने इनको भिगो के रखा था। अब आप चाहें तो एक ब्लेंडर की मदद से भी आप इनको ब्लेंड कर सकते हैं।
ساری دالوں کو اس میں شامل کروں گی اور بلینڈ کرتے جاؤں گی. بہت اچھے طریقے سے یہ بلینڈ ہو جائیں گی. 30 سے 35 منٹ ہمارے ہو گئے ہیں اسٹیم کو. اب میں اسٹیم کو ریموو کر کے دیکھوں گی کہ گوشت اچھی طرح گلا ہے کہ نہیں. اگر آپ کا گوشت اچھی طرح سے نہیں گلا تو آپ اس کو مزید ٹائم دے سکتے ہیں. 30 سے 35 منٹ میں بہت اچھا شاندار گوشت ہمارا گل چکا ہے. اب اس کو میں ایک بڑے پین میں جس میں حلیم تیار کروں گی اس میں گوشت کو ایڈ کر دوں گی. اس کا مسالہ ابھی ہمیں نہیں چاہیے. پہلے میں گوشت کو شامل کروں گی، اس کی بونز کو علیحدہ کروں گی اور اسے کسی میشر سے اچھی طرح میش کرتی جاؤں گی تاکہ اس کے اچھے مزیدار ریشے جو ہیں وہ بن جائیں. جتنا مزیدار ہمارا گوشت گلا ہوگا اتنا ہی مزیدار ہمارا حلیم جو ہے وہ تیار ہوگا. ریشے دار حلیم. اچھی طرح میشر کی مدد سے اس کو میش کرتے جائیں. اب آپ اس میں دالوں کو جو ہم نے گرائنڈ کی ہوئی ہیں اس کو شامل کرتے جائیں گے گوشت کے اندر. اچھی طرح سے اس کو دالوں کو ایڈ کرتے جائیں گے. ایڈ کرنے کے بعد جو مسالہ گوشت کا بچ گیا تھا وہ اس میں شامل کر دوں گی اور خوب اچھے طریقے سے اس کو میں پکاتی جاؤں گی. اب جو ہے وہ کافی ٹائم اس کو پکنے میں لگے گا. تقریباً 40 سے 45 منٹ اس کو میں اچھے طریقے سے میڈیم آنچ پر جو ہے وہ پکاتی جاؤں گی. ساتھ ساتھ اس کو چمچ کی مدد سے میں ہلاتی جاؤں گی تاکہ یہ نیچے نہ لگے اور اچھا اس کا ریشہ جو ہے وہ بن کر تیار ہو جائے. اس میتھڈ سے آپ حلیم تیار کریں، میری گارنٹی ہے کہ بہت ہی زیادہ مزیدار بنے گا اور آپ کے گھر والوں کو بہت زیادہ پسند آئے گا. اگر آپ ہمارے چینل پر نیو ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ہماری ویڈیوز کو لائک کیا کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کیا کریں اور ساتھ ہی بیل کے آئیکن کو پریس کر دیا کریں تاکہ ہماری آنے والی نیو ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے اور آپ اسی طرح مزیدار ریسیپیز جو ہیں وہ تیار کر سکیں. ہمیں سپورٹ کیا کریں. آپ کی سپورٹ کی ہمیں بہت ضرورت ہوتی ہے کیونکہ اسی طرح ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہم اچھا کام کر رہے ہیں اور ساتھ ہی دیکھتے جائیں کہ یہ کتنی اچھی شاندار حلیم جو ہے وہ ہماری پکنے کے مراحل میں ہے. تقریباً 40 منٹ اس کو لگے ہیں گاڑھا ہونے میں. شاندار کلر اس کا نکل کے آ گیا ہے. اس پوائنٹ پہ آپ اس کی نمک مرچ چیک کر لیں کہ وہ آپ کے ٹیسٹ کے اکارڈنگ ہے کہ نہیں. اگر آپ کو کم لگے تو آپ اس میں کم یا زیادہ کر سکتے ہیں. میں نے اس میں ½ ٹی اسپون نمک اور ½ ٹی اسپون سرخ مرچ کا ایڈ کیا ہے. اگر آپ زیادہ تیکھا کھاتے ہیں تو اپنے حساب سے آپ کم یا زیادہ کر سکتے ہیں. اس کو 4 سے 5 منٹ اس کو اور مزید لگیں گے. ساتھ ساتھ میں میشر کی مدد سے اس کو میش کرتی جا رہی ہوں. دیکھیں اس کے کتنے ماشاءاللہ شاندار ریشے تیار ہوئے ہیں اور بہت اچھی خوشبو اس میں آ رہی ہے. دلیم ہمارا کمپلیٹ ہو گیا ہے. اب میں اس کو تڑکا لگاؤں گی. تڑکا لگانے کے لیے میں ایک پین لے لوں گی. اس میں کوکنگ آئل شامل کروں گی. ½ کپ میں نے کوکنگ آئل شامل کیا ہے. اس میں نے ایک پیاز چھوٹی چھوٹی کٹ کے شامل کر دی ہے. ساتھ ہی میں نے کشمیری لال مرچ جو ہے وہ 1 چمچ ایڈ کی ہے. 1 چمچ اس میں نے سفید زیرہ ایڈ کر دیا ہے. اب یہ تڑکا اپنی حلیم پر میں نے لگا دیا ہے. بہت شاندار اس کا کلر آ چکا ہے اور دلیم ہمارا کمپلیٹ ہو گیا ہے. اب میں اس کو اچھی طرح ہلا لوں گی اور اس کو ڈش آؤٹ کر لیں گے اور آپ جس طرح چاہیں اس کو مرضی ڈیکوریٹ کریں. اور اس کو ڈیکوریٹ کرنے کے لیے میں نے تلی ہوئی پیاز لی ہے، وہ میں سپرنکل کر لوں گی. ساتھ ہی اس کے میں ہری مرچیں ایڈ کر دوں گی. کاٹا ہوا میں نے اس میں ادرک شامل کیا ہے اور سبز دھنیا اس کے اوپر سپرنکل کر دوں گی. ساتھ ہی اس کے لیمن رکھ دیں گے. لیمن سے اس کا جو ٹیسٹ ہے وہ بہت ہی مزیدار چٹپٹا آئے گا. مزیدار دلیم کی ریسیپی کمپلیٹ ہو چکی ہے. آپ بھی اسی میتھڈ سے بنائیں. انشاءاللہ آپ کا بھی بہت مزیدار دلیم تیار ہوگا. ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیں اور ہماری ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کیا کریں. اپنا بہت سارا خیال رکھا کریں. اللہ حافظ.